पार, बेड़ा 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 पार। भीड़ को दिखाई अपने कपड़े अपना सामान अपने सैयद बदरुद्दीन अहमद ज़िंदा मदारुल आलमीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुल शरीफ सतरवीं हो रही है। अल्लाह ताला इस सतरवीं और कुल शरीफ की बरकत से हुज़ूर सैयदना मदारुल आलमीन के सदक़ा और तोहफ़े से जितने मुरीदीन मुवस्सिलीन मेरे साथ हाजिर हुए हैं, इतनी गाड़ियाँ लोग आए हैं, मौला ताला इन सब की हाजिरियाँ कबूल फरमा और मदारुल आलमीन के हुज़ूर से अल्लाह ताला की खुशी और अभी चादर पोशी की है मुरीदीन ने, अल्लाह ताला इनकी जायज़ तमन्नाएं पूरी फरमाए और मदारुल
से माला माल फरमाए और सबकी जायज़ तमन्नाएं पूरी फरमाए। हुज़ूर सैयदना मदार पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फिक्र में मदार पाक का दरबार इतना पुरनूर है। अल्लाह मोहम्मद मदार दम मदार बेड़ा पार ला इलाहा इल्लल्लाह। आज हुज़ूर सरकार मदारुल आलमीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का 70वीं शरीफ हो रही है। आज सरकार का कुल हुआ है। तमाम आलम इस्लाम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। सैयद बदरुद्दीन अहमद ज़िंदा मदार मदारुल आलमीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरबार में कुल शरीफ का मंजर कितना सुहाना है। लोगों की चाहत और इश्क का इजहार, ये सरकार मदारुल आलमीन से अक़ीदत, सरकार मदारुल आलमीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अक़ीदतमंद आज दरबार मदारुल आलमीन में 70वीं शरीफ का कुल मनाते हुए तमाम आलम इस्लाम को हुज़ूर मदारुल आलमीन की 70वीं शरीफ की मुबारकबाद पेश करता हूँ। हक़ अल्लाह मोहम्मद मदार बन मदार सआदत हासिल की। आइए इसके तर्जुमा से कबल हम और आप मिलकर सबसे पहले आक़ाए नेमत दरियाए रहमत गरीबों के गमगुसार मदनी ताजदार कुल कायनात के मालिक और मुख्तार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह मुबारका में झूम कर वलंदाबाद से दरूद पाक पढ़े। बेशक खबरदार अल्लाह वालों को कोई खौफ, कोई हुज़्न, कोई मलाल नहीं है। कोई खौफ खतरा किस बात का होता है? खौफ इस बात का होता है कि बीमार हो जाएंगे। बीमारी के बाद खौफ क्या होता है कि मर जाएंगे। मरने का खौफ होता है ना, गरीबी का खौफ होता है ना, प्यास का खौफ होता है ना, लाचारी का खौफ होता है ना, मजबूरी का खौफ होता है। हमारे लिए पानी और पीने और खाने का, इज्जत और जिल्लत का खौफ होता है। ये सारे खौफ हमारे दिलों में रहते हैं, इसलिए हम परेशान रहते हैं। लेकिन जो अल्लाह वाले हो जाते हैं तो बेइज्जती का खौफ उनके दिलों में नहीं रहता, जिल्लत का खौफ उनके दिलों में नहीं रहता, किसी भी भूख और प्यास का खौफ उनके दिलों में नहीं रहता। क्योंकि वो अल्लाह वाले जब हो जाते हैं तो अल्लाह ताला उनके लिए सब कुछ अता फरमाता है। तो मदारुल आलमीन कौन है? अल्लाह वाले हैं। ये कौन है? अल्लाह के वली हैं, ये औलिया किराम हैं। अब मदार पाक ने क्या किया? जब अल्लाह से मोहब्बत की तो उनके अल्लाह ने उन्हें भूख से महफूज कर दिया। कहो सुभान अल्लाह। मदार पाक जब अल्लाह के हो गए तो अल्लाह ने आपको खाने से महफूज कर दिया, अल्लाह ने आपको जिल्लत से महफूज कर दिया, अल्लाह ने आपको बदनामी से महफूज कर दिया। मदार पाक ने पूरी जिंदगी फिर खाना पानी नहीं खाया। क्यों नहीं खाया? कि मदार खुदा का काम कर रहे थे, अहमद मुख्तार का काम कर रहे थे, दीन इस्लाम का काम कर रहे थे, दीन मतीन का काम कर रहे थे। बगैर खाए पिए, बगैर पानी के, बगैर रोटी के, बगैर सालन के, बगैर मकान के, बगैर बीवी बच्चों के जिंदगी भर पूरी जिंदा और जिंदगी पूरी जिंदगी जिंदा रखा। जिस दरबार में हम और आप आए हुए हैं, ये मदार पाक कौन है? इन्होंने 556 साल का रोजा रखा है। कोई ऐसा जो 56 दिन का भी रोजा रख ले? कोई दिखाई देता है आपको इस दुनिया में? ये जो 556 साल का रोजा रखे,
لیکن جو اللہ کا ہو جاتا ہے، اللہ جس کا ہو جاتا ہے تو 556 تو بہت کم ہے، وہ ساری زندگی جب سے دنیا بنی اور قیامت تک کا روزہ رکھ سکتا ہے۔ یہ اللہ کی مہربانیاں ہے، کسی کو روزہ رکھنے کی توفیق دے دی، کسی کو نماز کی توفیق دی، کسی کو دین اسلام پھیلانے کی توفیق دی۔ ہمیں اور آپ کو مدار العالمین کا کیوں سچا غلام بنایا کہ مدار پاک وہ ہے جن سے اللہ محبت کرتا ہے، جن سے رسول اللہ محبت کرتے ہیں، جن سے مولا علی مشکل کشا محبت کرتے ہیں۔ تو جو اللہ اور رسول تک ہو جاتا ہے تو سمجھیے وہ اللہ کا محبوب ترین بندہ ہو جاتا ہے۔ اب اسے بے فکری اس لیے ہوتی ہے کہ فکر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے، ذلت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، عزت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے۔ روزی رزق جو کچھ بھی ہمارا رزاق ہے وہ خدا ہے۔ روزی کی فکر ہمیں اس لیے نہیں رہتی کیونکہ ہمارا رب جب رزق بانٹنے والا ہے تو جو اس کا ہو جاتا ہے اب وہ بے فکر ہو جاتا ہے، اس کا توکل اللہ کی ذات پر فل ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ پھر وہ جہاں جہاں رہتا ہے اللہ وہاں وہاں اس کے پیچھے رزق بھیجتا ہے، عزت اس کو فرماتا ہے، اسے ذلت سے محفوظ کر دیتا ہے، اسے گمراہی سے محفوظ کر دیتا ہے، اسے بددینی سے محفوظ کر دیتا ہے، اسے حرام سے محفوظ کر دیتا ہے، اسے اپنا سچا دوست بنا کر کے دنیا میں اس کا نام بلند کرتا ہے، اس کے چرچے کرواتا ہے۔ آج مدار العالمین نے 556 سال کا جب روزہ رکھا، مدار پاک نے اللہ کے لیے جب کھانا چھوڑا، مدار پاک نے اللہ کے لیے جب اپنا وطن چھوڑا، مدار پاک نے جب اللہ کے لیے اپنی عشرت چھوڑی، مدار پاک نے جب اللہ کے لیے اپنا علاقہ چھوڑا، مدار پاک نے جب ہندوستان میں قدم رکھا، مدار پاک نے دنیا کے اس ممالک میں قدم رکھا، تو اللہ تعالیٰ نے مدار پاک کا دیوانہ ہندوستان ہی میں نہیں ساری دنیا میں بنا دیا۔ آج جس ملک میں جائیے مدار پاک کے دیوانے ملیں گے، مدار پاک کے شہدائی ملیں گے۔ آج دیش کے کونے کونے سے مدار پاک کے چاہنے والے حاضر ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیں ہندوستان کا کوئی ایسا صوبہ و قصبہ نہیں، شہر نہیں جہاں سے مدار پاک کے چاہنے والے آئے نہیں ہیں۔ مدار پاک کے چاہنے والے صرف وطن پور ہی میں نہیں ہے، مدار پاک کے چاہنے والے صرف اتر پردیش میں ہی نہیں ہے، مدار پاک کے چاہنے والے صرف بھارت ہی میں نہیں ہے، مدار پاک کے چاہنے والے ساؤتھ افریقہ میں ہے، انڈونیشیا میں ہے، اردن میں ہے، جارڈن میں ہے، فرانس میں ہے، لیبنان میں ہے۔ دنیا کے جس ملک میں دیکھو گے مدار العالمین کے چاہنے والے ہیں۔ کیوں کہ مدار العالمین خدا کے چاہنے والے ہیں، مدار العالمین رسول اللہ کے چاہنے والے ہیں، تو سارا جہان مدار العالمین کا چاہنے والا بن گیا۔ جو اللہ کا بن گیا سارا جہان اس کے لیے بن گیا۔ اب مدار پاک نے اللہ کے لیے جب اپنا وطن چھوڑا تو آج ہم نے اپنا گھر مدار پاک کے لیے چھوڑ دیا۔ مدار پاک جب ملک شام چھوڑ کر آئے تو ہم اپنا مکان کہاں دلی میں چھوڑ کر آئے ہیں، کوئی یوپی میں کوئی چھوڑ کر، کوئی راجستھان میں چھوڑ کر، کوئی ہریانہ میں چھوڑ کر مدار پاک کے لیے آ گیا۔ اے مدار جب تم نے خدا کے لیے اپنا گھر دوار چھوڑا، اے مدار پاک جب تم نے اپنا وطن اللہ اور رسول کے لیے چھوڑا تو اللہ والوں نے، اللہ کے چاہنے والوں نے اپنا مکان مدار العالمین۔ آج سب سے بڑی ہماری یہ ہے کہ اللہ نے مدار پاک کی سب کچھ خیر محفل میں بیٹھنے کا ہمیں شرط بیٹھنے کا ہمیں شرط حاصل ہوا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہوا، بہت بڑا کرم ہوا اس میں حاضر ہونے۔ پاک سے یوں پیار کریں گے، ہر حال میں سرکار کا ملنا کریں گے، ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے، ہر حال میں سرکار کا ملنا کریں گے۔